जी टी वी मुजाहिद आपको खुश आमदीद कहता है। और ग़ालिबन इस वक्त कोई दूसरा ऐसा मौजू नहीं कि जिस पर गुफ्तगू हो कि सारे मुल्क की नज़रें सिर्फ़ और सिर्फ लॉन्ग मार्च पे हैं। क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब बड़े अहम दौरे पे चाइना गए हैं। क्रिकेट भी हो रहा है, लेकिन लम्हा ब लम्हा ख़बर यही आ रही है स्क्रीनों पर कि इमरान खान का मार्च कहाँ पहुँचा, कहाँ तक पहुँचा। और इमरान खान साहब के मार्च के हवाले से दो बड़े सवाल उठाए जा रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल यही उठाया जा रहा है कि इमरान खान के मार्च में कितने बंदे हैं, कितने लोग हैं। और इस सवाल को मज़ीद मानी खेज़ हमारे लंदन में बैठे हुए साबिक़ प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ ने ये कहा है कि 10 लाख, जी हाँ 10 लाख लोगों को लाने का दावेदार सिर्फ़ 2000 बंदे इकट्ठे कर सका। और ये मैं इसको एक बार फिर इसलिए रिपीट करना चाहूँगा कि ज़रा कैमरे की स्क्रीन एक बार फिर आपको दिखा सके कि क्या 2000 हैं, 4000 हैं, 8000, 10,000 हैं। लेकिन ये दो सवाल आए हैं। और मेरे साथ हमारे लाहौर ब्यूरो के अरसलान भट्टी साहब हैं। पंजाब की सियासत पर बड़ी गहरी नज़र है। हम जब अभी गए ज़िमनी इलेक्शन भी इनके साथ हमने देखे। और फिर सुहेल इकबाल इस्लामाबाद के हमारे ब्यूरो चीफ हैं। इमरान यूसुफजई हमारे सीनियर साथी खैबर पख्तूनख्वा की सियासत पर गहरी नज़र रखते हैं। और खान साहब अपनी पूरी गिरज चमक से साथ जारी हैं। और हाँ, भूल ही गया, सूबा हमेशा भूला हुआ ही है, तो लॉन्ग मार्च में भी नज़र नहीं आ रहा। बुशरा कमर भी हमें ब्यूरो चीफ कोयटा से ज्वाइन करेंगी। कोयटा की ब्यूरो चीफ कराची में ही ज्वाइन करेंगी। लेकिन ज़रा सबसे पहले ये देखिए कि आज भी इमरान खान का स्टेमिना कहें, जोश व खरोश कहें, इस्लामाबाद पहुंचने के लिए बेताबी या बेकरारी देखें कि उसी ज़ोर शोर से शरीफों पर हमले कर रहे हैं इस्लामाबाद पर आने से पहले। मैं चैलेंज करता हूं कि जब भी नवाज शरीफ तुम वापस आओ और इलेक्शन लड़ो, मैं चैलेंज करता हूं तुम्हारे हल्के में जाके तुम्हें मैं हराऊंगा। मैं सिंध आ रहा हूं, मुझे जरा इधर से फारग होने दो। सरदारी तुम्हारे पीछे मैं सिंध आ रहा हूं, तैयारी कर लो। सिंध के लोगों को सबसे ज्यादा आजादी की जरूरत है, सबसे ज्यादा जुल्म सिंध के लोगों के ऊपर है। तो इंशाअल्लाह हम वो जमात है और मैं वो सियासतदान हूं जिसने मुल्क से बाहर नहीं भागना। जी, मैं ख्याल थोड़े फ़र्क से इमरान खान की यही तकीद जारी है। और आपसे आगाज़ करेंगे क्योंकि मार्च लाहौर से शुरू हुआ और पहले दिन हमने गुफ्तगू भी की। बड़ी साफ बताइएगा, यानी लिबर्टी चौक पर जब ये हुआ, और मैं आम तौर पर ठाटे मारता हुआ समंदर होता है जो कर रहे होते हैं, और जो अपोजिशन होती है, पुलिस अलग रिपोर्ट दे रही होती है, इस्टेब्लिशमेंट अलग दे रही होती है, इदारे अलग दे रहे होते हैं, एजेंसियां अलग रिपोर्ट होती हैं। लेकिन क्या हम ये समझें कि इमरान खान की कॉल पर पहले दिन जुमे को एक साइजेबल मौसर इज्तिमा था, फिर सारा दिन उनका पड़ाव रहा? सुहेल अरसलान जी, बहुत शुक्रिया बरेलवी साहब। बात यह है जी कि लाहौर में जब भी इमरान खान पहुँचे हैं और जब भी वहाँ से उन्होंने जलसा किया है, जुलूस निकाला है, साइजेबल क्राउड होता है। नो डाउट कि लाहौर में उनका जुलूस बहुत बड़ा था। वो जब निकले वहाँ से, उसके बाद तादाद भी हज़ारों में, कहीं तो कोई मुबालगा आराई नहीं होगी। लेकिन देखें, एक हद तक होती है कि लोग चलते चलते थक भी जाते हैं। कोई आराम करने चला गया, कोई खाना खाने चला गया, कोई वैसे निकल गया। लेकिन लाहौर में नो डाउट कि उनका क्राउड पुलर इमरान खान साहब पहले दिन से, वो लिबर्टी चौक से दाएं बाएं आगे पीछे वो जो वहाँ से मिलती है जिन्ना रोड, वहाँ पे क्राउड अगर आप कहें कि 10 से 20 हज़ार के दरमियान था तो कोई मुबालगा आराई नहीं होगी। अगर इससे ज़्यादा था तो भी मुबालगा आराई नहीं है, क्योंकि लाहौर में लोग निकले थे उनके साथ। आहिस्ता आहिस्ता अब जब वो बढ़ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता आगे आगे, तो क्राउड तो इतना नहीं कह सकते, लेकिन उनका जो जज्बा जुनून जो है, जो उनके साथ चल रहे हैं, वो उसमें कमी नहीं आ रही। वो उसी तरह है जो पहले दिन था जुमे वाले रोज़ का। और भी 4-5 दिन उनको हो गए। वो आहिस्ता आहिस्ता 10 से 12-15 किलोमीटर वो रोज़ाना फासला तय करते हैं अपने कंटेनर के साथ। लेकिन जो जज्बा जुनून, नहीं, एक और बात भी कि ये जैसे एक जगह जाते हैं फिर लोगों से कहते हैं अपने घर चले जाओ, अगले दिन फिर तैयारी सी करके आ जाना, ऐसे ही है? जी ऐसे ही है। चूँकि बात यह जी कि वो खुद भी लाहौर आ जाते हैं। अब आज वो गुजरांवाला स्टे कर रहे हैं, चूँकि अब उन्होंने अगला तरफ का देख लिया,
تمام نظریں تمام راستے وہ سہیل بھٹی صاحب کی جانب جا رہی ہیں اب آہستہ آہستہ. تو یہ مختلف ہے. سہیل آپ کے آنے میں ابھی وقت لگے گا. اور کراؤڈ کے بارے میں عام طور پر ہمارے استاد نثار عثمانی ہوا کرتے تھے ڈان میں، بڑے سینئر جرنلسٹ. ہم لوگ جب بے نظیر بھٹو 86 میں گئیں تو کوئی 10 لاکھ گئے، کوئی 20 لاکھ گئے، 30 لاکھ گئے. تو اس وقت خیر اس زمانے میں مومنٹ بھی اس طرح ہوتی تھی. تو انہوں نے کہا جس جگہ پر 1 لاکھ آدمی جمع ہو جائیں وہاں گنتی ختم ہو جاتی ہے. جی جیسی اس 1 لاکھ کو آپ 5 لاکھ کہہ لیں، 10 لاکھ کہہ لیں، ہاں 5,000 سے کم ہوں تو گنتی کر سکتے ہیں. بالکل. تو ابھی آپ تک پہنچ رہا ہے. تو سب سے بڑا سوال یہی ہو رہا ہے بندے کتنے ہیں. اور اتنا بلنٹ ہمارے محترم نواز شریف صاحب کا یہ کہنا لندن میں بیٹھ کر سن کر یا انڈر اسٹیمیٹ کر کے، یا میں خیال ہے جس پائے کے وہ قائد ہیں خود بھی جلسے جلوس کرتے رہیں، یہ بیان کہ 2,000 بندے بھی اکٹھے نہیں کر سکے. جی صاحب بہت شکریہ. معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جب عسکری قیادت سے اپنے غیر آئینی مطالبات کیے، ناکامی ہوئی، تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے پرفریب نعرے لگا کر آپ نے کیسے کہہ دیا غیر آئینی؟ غیر آئینی اس لیے کہہ دیے کہ جب غیر آئینی اس لیے کہہ دیے کہ جب آپ یہ کہا جائے کہ آپ کو لائف ٹائم آخری سانس تک چیف بنا دیں گے، توسیع دے دیں گے، میری حکومت بچائیں. کہاں پاکستان کے آئین میں درج ہے کہ 64 سال کے بعد آپ چیف رہ سکتے ہیں؟ اسی طرح ایک آئین کے تحت اگر ایک تبدیلی ہو رہی ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر، آپ اس کو زبردستی رکوانا چاہتے ہیں اس ادارے سے جن کا وہ مینڈیٹ نہیں ہے، تو یہ غیر آئینی مطالبات ہوگا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان صاحب نے پرفریب نعرے لگا کر اپنے فین کلب کو اپنے پیچھے اپنے ساتھ اٹیچ کیا. اس کے بعد ان کو حقیقی آزادی مارچ کے نام کے اوپر ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا اور لوگ چل رہے ہیں. معاملہ یہ ہے، ہم نے 2014 میں بھی آبزرو کیا خان صاحب کو، اور اس کے بعد بھی مسلسل آبزرو کر رہے ہیں. خان صاحب کے فین کلب میں نہ آزادی مارچ والا سٹف موجود ہے، نہ دھرنے والا سٹف موجود ہے. یہ ڈیلی جلسے ہو رہے ہیں. یہ جلسے ہیں لاہور میں، لوگ لاہور کا میلہ اور رنگینیاں دیکھنے کے لیے لوگ وہاں پہنچتے ہیں. جلسہ ہو گیا، ہر شہر میں وہ جلسہ کر رہے ہیں. نہ یہ مارچ کے ڈیفینیشن پہ پورے لوگ گھر چلے جاتے ہیں. مخصوص یہ رنگینیاں دوسرے لوگوں کے دیکھنے کیوں نہیں آتے؟ وہاں پہ ہے نہیں، وہاں پہ ہے نہیں. وہاں طاہر القادری صاحب کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح کی رنگینیاں ہوتی تھیں، مخصوص لوگ آتے تھے، رنگینیاں نہیں تھی. تو رنگینیاں نہیں ہیں. پنجاب میں ان کی حکومت ہے، 10 20 50 ہزار لوگ اکٹھے کرنا، جس کی بھی حکومت آپ بہتر جانتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ جو لوگ کچھ بسیں ساتھ چل رہی ہیں وہ میاں والی کی بسیں ہیں، KPK سے کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں، وہ ساتھ کچھ رات کو قیام کرتے ہیں، باقی سب لوگ تتر بتر ہو جاتے ہیں. جی عمران، ہمارے لاہور اسلام آباد کے ساتھی بھٹی صاحب نے تو پھر بھی ہمارے کچھ محتاط الفاظ میں کہا کہ یہ تو بالکل کہتے ہیں جی رنگینیاں بتیاں دیکھنے آ رہے ہیں. اور دوسرے یہ بھی ہے کہ خیبر پختونخوا جس میں یعنی اگر میں دیکھ رہا تھا کہ 2013 میں شاید کچھ 28%، پھر 38%، اور ابھی جو لیٹسٹ جو پل ڈیٹ نے جو کل ہمیں انفارمیشن دی ہے معتبر، وہ کہتے ہیں عمران خان کی KP میں اس کے باوجود لوگ کہتے ہیں جی ڈیلیور نہیں کیا، کام نہیں کیے، 58% تک پہنچ گئی ہے KP میں. بلور صاحب جیسے لوگ ہارے، پھر ایمن ولی ہارے، پھر وہاں بھی ہارے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جیسے پاسٹ میں دعویٰ تو کر رہے ہیں اسد قیصر کہ جی میں 1 1.5 لاکھ بندے لے آؤں گا، عمران خان کا جو زیادہ انحصار وہ KP سے ہوگا کہ وہاں سے آئیں، ادھر سے آئیں، اور جو راستے وہاں سے جمع ہوں اسلام آباد میں. عمران بہت شکریہ مجھے صاحب. سب سے اہم بات یہ ہے کہ چاہے وہ 126 دن والا دھرنا ہو، چاہے وہ یہ 25 مئی والا بھی دھرنا ہو، یا یہ ابھی ریسنٹ جو لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے مجاہد صاحب نے، اس نے خان صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ ان کو جو ملے گی سپورٹ وہ KP سے ہی ملی. اور اس سے علاوہ یہ اہم چیز یہ ہے کہ 2 لاکھ لوگوں کا ٹارگٹ جو ہے وہ مختص کیا گیا تھا، مخصوص کیا گیا تھا خیبر پختونخوا سے نکالنے کے لیے. لیکن اب بڑی سختی بھی کی گئی تھی. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو MPA MNA یا جو بھی سیاسی قائدین لوگوں کو اگر نکالنے میں ناکام رہے، ان کو اگلے الیکشن میں ٹکٹ دینے کے لیے بھی جو ہے وہ اس کے اوپر بڑی سختی کی جائے گی. تو اب جو لیٹسٹ انفارمیشن ہمارے پاس آئی ہے، خیبر پختونخوا سے 31,000 لوگوں کی باقاعدہ ایک لسٹ اعلیٰ قیادت کو صوبائی قیادت نے بھیج دی ہے، اور اس میں سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پشاور سے تقریباً 14,000 لوگ جو ہے وہ شریک ہو گئے. اسی طرح سے نوشہرہ سے 7,500 اور سوابی سے، چونکہ سوابی میں اسد
اسد کیسر خود بھی ہیں, شاہرام ترکئی بھی ہیں, عاطف بھی ہیں, تو یہاں سے تقریباً 8 سے 10 ہزار لوگوں کا قافلہ یہاں سے روانہ ہوگا. اسی طرح سے مختلف اضلاع سے 6,000 5,000 4,000 اس طرح کے جو ہے وہ قافلے. آپ کا خیال ہے خیبر پختونخوا سے شرکت فوزیہ آپ سوری بشرا آپ تو الگ ہیں, دور ہے بلوچستان اسلام آباد سے, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ شریفوں کی حکومت یعنی شہباز شریف صاحب کی حکومت اسلام آباد میں موجود ہے اور وہ چاروں جانب سے گھرے ہوئے ہیں. ادھر گلگت بلتستان میں بھی ان کی حکومت, ادھر ذات کشمیر میں بھی ان کی حکومت, پنجاب میں بھی ان کی حکومت, کے پی میں بھی حکومت. آپ کی حکومت تو خیر چلے اگر آنے بھی کی کوشش کرے گی تو وہاں تک نہیں پہنچے گی, لیکن کیا بلوچستان کے لوگ بھی یہ جو اس وقت لانگ مارچ ہے اس سے بہت زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں, یا وہ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ نہیں ہمارا کیا اس لانگ مارچ سے تعلق ہے, عمران خان آئیں تو کیا فرق پڑتا ہے, عمران خان جائیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ بشرا دیکھیں مجاہد صاحب, جس طرح سے جب یہ حقیقی لانگ مارچ عمران خان کی شروع ہوئی تو اس وقت بلوچستان میں پاکستان تحریک انصاف کی جو صوبائی قیادت تھی اس کی جانب سے بڑے دعوے کیے گئے تھے کہ وہ بھی بھرپور طریقے سے اس حقیقی مارچ میں شرکت کریں گے, لیکن ان کی جو ڈیٹس تھیں وہ تبدیل ہوتی رہیں اور بالآخر جو ہے 2 نومبر کا انتخاب کیا گیا کہ 2 نومبر کو جو ہے ایک بھرپور تیاری کے ساتھ حقیقی مارچ کا حصہ بنا جائے گا. لیکن اب اچانک آج ایک نئی ڈیٹ کا اعلان کر دیا گیا اور اب 6 نومبر پر بات چلی گئی, جس پر جو ہے ان کے صوبائی صدر سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم خان سوری یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان نے شیڈول چینج کر لیا, اس لیے ہم نے بھی شیڈول چینج کر لیا. لیکن حقیقت کچھ ایسی نظر نہیں آ رہی, کیونکہ اب پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بلوچستان میں پہلے جو لوگ کھڑے ہوئے تھے, اب جو ان کے مختلف واقعات کے حوالے سے جب کبھی دھرنے دیے جاتے ہیں, کوئی اعلان کیا جاتا ہے. بشرا آپ کو غلط فہمی تو نہیں ہو گئی, وہ 21 نومبر تو نہیں کہہ رہے؟ نہیں بالکل, وہ 2 نومبر کہہ رہے تھے اور اس کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ کرتے کرتے جو ہے اب 6 نومبر پر لے آئے ہیں. تو اب صورتحال تو ایسی نظر نہیں آ رہی, کیونکہ ان کے جو بھی احتجاج ہے اگر اس کی کوئی کال دی جاتی ہے تو بمشکل 150 سے 200 بندہ جو ہے وہ کوئٹہ میں کسی بھی ایک مقام کا جہاں انتخاب کیا جاتا ہے وہاں پر نظر آتا ہے. لیکن وہاں بھی اگر صورتحال دیکھی جائے تو ان کی صوبائی قیادت میں بھی لوگ بٹے ہوئے نظر آتے ہیں, کوئی اس احتجاج کا حصہ بنتا ہے, کوئی احتجاج کا حصہ نہیں بنتا. مجھے بریک کی طرف جانا ہے, لیکن میں ارسلان آپ سے کوئی پوچھ لوں, اس وقت جو پوری پالیٹکس لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان ایک بیانیہ دیتے ہیں اور اس کے مخالفت یا حق میں لوگ آتے ہیں, یعنی اس وقت جو پولیٹیکل ٹرینڈ سیٹر ہیں وہ عمران خان ہے نہ کہ گورنمنٹ. اور اس میں نہیں جاؤں گا کہ ہمارے جو ڈی جی آئی ایس آئی آئی بڑا ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا خود ان کا پاکستان کی تاریخ میں آ کر پہلے بیان دینا, اور شاید اس سے یہ تاثر گیا کہ شاید ہمارے شہباز شریف صاحب اور ان کی جو سویلین گورنمنٹ تھی وہ فورسفلی طور پر وہ بیانیہ نہیں دے پا رہی تھی جس کو دینے کے لیے ڈی جی آئی ایس آئی کو آئی ایس پی آر کا آنا پڑا. تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ جو پالیٹکس کی جو ہوتا ہے نا ایک زمانے میں پرو بھٹو اینٹی بھٹو, پرو نواز شریف اینٹی نواز شریف, عمران خان پرو بھٹو, اس طرح سیاست تقسیم ہو گئی ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. معاملہ یہ ہے جی کہ عمران خان صاحب کا ایک المیہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے دوستوں کو ناراض کر لیا ہے. ان کے اگر 10 دوست تھے تو انہوں نے 10 کے 10 کو ناراض کر لیا ہے. 9 کو ناراض کر لیتے, ایک کو راضی رکھتے تو شاید ان کا کچھ نظر آتا ہمیں. انہوں نے دیکھیں گورنمنٹ نے ہمیشہ گورنمنٹ ہوتی ہے گیونگ اینڈ پہ, گورنمنٹ مانگا نہیں کرتی, مانگ نہیں ہوتا ہے. بٹی صاحب آپ کو بھی علم ہے, آپ تینوں ماشاءاللہ بڑے سینئر ہیں. پارٹیاں جو ہے تحریک انصاف عمران خان کی, پیپلز پارٹی زرداری کی, نواز مسلم لیگ نون شریفوں کی, وہ ولی خانوں کی, ناراض دوستوں تو کیا بیچاروں کو 4 ووٹ نہیں ملیں گے. عمران اگر یوسف زئی اگر بغیر کیا احمد اسد کیسر کو ووٹ ملیں گے اگر عمران خان پیچھے نہ ہو؟ کیا آپ کے جو جناب اسد عمر کو کوئی اسلام آباد میں ووٹ دے گا؟ کیا آپ کے, میں نام لینا چاہتا ہوں لیکن مجھے ایک اشارہ ہو رہا ہے بریک کی طرف. اور یہ کوئی میں کوئی خوشائند بات نہیں کہوں گا, لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی سیاست جو ہے وہ پارٹی قیادت کی ہی پیچھے چلتی ہے. وہ پیچھے ہٹا تو پارٹی پیچھے, ورنہ تو جہانگیر ترین جیسا پاورفل آدمی تو غالباً علیم خان کے حلقے میں آپ خود ہمارے ساتھ گئے تھے الیکشن میں ڈالنے, ان کے شاید رشتہ دار بھی نہیں آئے تھے. ہمارے ساتھ رہیے گا. آج مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ آج کراچی اسٹوڈیو میں ہمارے چاروں صوبوں کے بیورو چیف, بشرا قیصر کوئٹہ سے آئی ہیں, عمران پشاور سے, ہمارے سہیل لاہور سے, اور بھٹی صاحب ہمارے لاہور سے, اور آپ سے لاہور صاحب ایک ہی ہے, اب تو قریبی ہو گیا نا, پاس ہی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد.
जी टीवी में एक बार फिर मुजाहिद वलवी आपको खुश आमदीद करता है। और आज हमारे कराची स्टूडियो में चारों सूबों के ब्यूरो चीफ आए हुए हैं और इस हवाले से मुझे इस बात का मौका मिल रहा है कि इनसे आगाही हो, ख़ास तौर पर लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद से और हाँ कोयटा से भी, कि वहाँ पर लॉन्ग मार्च का क्या रद्द-ए-अमल है और इसके बारे में या इसके मुस्तकबिल के बारे में वो क्या सोचते हैं। इससे पहले कि अपने इन मेहमानों के पास जाऊँ, इस्लामाबाद में हमारे सीनियर जर्नलिस्ट एजाज सैयद हैं, ज़रा मैं उनसे ज़रा क्विक मालूम करना चाह रहा था। एजाज, ये जो अभी जो सबसे बड़ा सवाल लॉन्ग मार्च की तादाद के बारे में आ रहा है, और ये हमेशा यही होता है कि जब भी कोई मार्च होता है, जलसा होता है, जुलूस होता है, रैली होती है, हम कहते हैं या तो ठाठा मारता हुआ समंदर होता है, या अगर जो सरकारी चैनल लाख को 10,000, 10,000 को 500 दिखा देता है। और मियाँ साहब ने भी जो उसको कहा है कि जी 10 लाख का दावा कर रहे थे, 2,000 बंदे थे। आपका क्या कहना है, ये लॉन्ग मार्च जो चल रहा है अभी कितने हैं, बढ़ेगा, पहुंचेगा इस्लामाबाद, किस हद तक आप समझते हैं कि ये इतना मौसर पावरफुल होगा? मुजाहिद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मुजाहिद साहब, आपने नंबर्स का पूछा है कि लाहौर से कितने चले और फिर गुजरांवाला कितने पहुंचे और आगे क्या सूरत हाल होगी। देखिए मुजाहिद साहब, एक बात याद रखिए कि इमरान खान के अंदर इस बात की पूरी कैपेसिटी है कि वो क्राउड इकट्ठा कर लेते हैं। लाहौर शहर में उनका क्राउड बहुत अच्छा था, गुजरांवाला शहर में क्राउड उनके पास बहुत अच्छा था। ज़ाहिर है जब जीटी रोड पे चलते हैं तो उस तरह लोग आपके साथ नहीं होते। फिर इमरान खान बीच में एक आध दफ़ा चले भी गए तो उससे भी मायूसी होती है। ये मैटर नहीं करता कि क्राउड वो निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते और साथ कितने। असल बात मैटर ये करती है कि जब पिंडी और इस्लामाबाद वो पहुंचेंगे तो उनके पास कितना क्राउड होगा। तो इस बात का मुझे किसी किस्म का कोई डाउट नहीं है कि उनके पास क्राउड नहीं होगा, बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि पिंडी और इस्लामाबाद से भी शायद लोग उनके साथ निकलें। अनटिल और अनलेस हुकूमत कोई एक आध दिन पहले शायद कोई कोशिश करे कि पेट्रोल की कीमतें कम कर दे, बिजली की कीमतें कम कर दे, तो वो उससे इफेक्ट एक हो सकता है। लेकिन मुझे इस बात पे कोई डाउट नहीं है कि इमरान खान के साथ क्राउड था, नहीं है, नहीं या नहीं होगा, उनके साथ क्राउड है और होगा। क्या कहना सैयद? दूसरा सवाल ये है कि सुहेल, क्या जो राना साहब जो बहरहाल मैं तो अच्छा आजकल फिल्म भी चल रही है, इसे बेसाख्ता मौला जट नाम आ जाता है, क्या ये 25 मई वाला रिपीट करेंगे? यानी लोग दाखिल हुए, उनके साथ बहरहाल उस तरह कामयाब एक हो गए, क्योंकि इमरान खान का क्राउड कोई वर्किंग क्लास का नहीं होता, उनका एक मिडिल क्लास का जलसे जुलूस रैलियों वाला होता है। आने से पहले मार दहाड़ हो गई, वो रोक सकेगा? क्या ये दोबारा कर सकेंगे, करेंगे रोकने के लिए? और दूसरा जो सैयद कह रहे थे कि आगे भी जो पिंडी इस्लामाबाद के लोग उनके वोटर भी हैं, हामी भी हैं, इलेक्शन भी जीत चुके हैं। जी ये सब मामला ये है कि नो डाउट वो कहते हैं क्राउड पुलर है, बिल्कुल है। जैसे मैंने कहा कि वो क्राउड पुलर कितना इफेक्टिव है, किस पर्पस के लिए निकलता है, एक सेपरेट डिबेट है। लेकिन जो आप बात कर रहे हैं, इमरान खान साहब अगर पहुंचते हैं इस्लामाबाद तो एक बात उनको जहन में रखनी चाहिए, ये 2014 नहीं है जब उस वक्त की जो उनकी मुखालिफ हुकूमत थी, उनकी वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान साहब की फुल सपोर्ट थी, ब्लैकबेरी पे मैसेजिंग हो रही थी, अब यहाँ पहुँचिए, पड़ाव कीजिए, अब आगे आ जाइए, वेलकम। और उसके साथ अहम शख्सियात की सपोर्ट भी काफ़ी हद तक हासिल थी। अब वो माहौल तो नहीं है। भले पंजाब में आपकी हुकूमत है, भले खैबर पख्तूनख्वा में आपकी हुकूमत है, 25 मई को खान साहब को जहन में हर सूरत रखना पड़ेगा, वो वाला माहौल नहीं मिलेगा। हाँ, जितना क्राउड वो पुल करके आते हैं और जहाँ यहाँ पर आकर जलसा करते हैं, धरना उन्होंने 2014 में दिया था, चश्मे फलक ने देखे थे वो नज़ारे कि दिन को सब लोग गायब, रात को 150, 200, 300 लोग इकट्ठे होते थे, एक म्यूजिकल कॉन्सर्ट का एक माहौल होता था और उसके बाद 11, साढ़े 11 बजे शो ख़त्म हो जाया करता था। तो खान साहब शायद एक जलसा करने में कामयाब हो जाएं, लेकिन इतने आसानी से राना सनाउल्लाह उनको इकट्ठा नहीं होने देंगे जो उनके माइंड के अंदर स्ट्रेटजी है। फेडरल गवर्नमेंट ने बड़े इंतजाम किए हुए हैं, अगरचे के गरीब आदमी के पिछले 20 दिनों से अरबों रुपए इसके ऊपर खर्च हो रहे हैं, सिक्योरिटी अखराजात के ऊपर, जो लॉन्ग मार्च के दौरान उनको सिक्योरिटी दी जा रही है और जो इस्लामाबाद के अंदर इंतजाम किए जा रहे हैं। सारा क्रक्स ये है। इब्रारुल हक का कुछ रोज कबल कंटेनर पर नजर भी आए थे और वो बहुत गाना गाया करते थे, अज मेला वेखण आइयां कुड़ियां लौट दियां। तो शो इधर तक रहना है और खान साहब के हाथ पल्ले कुछ नहीं आना। कौम का जो वक्त, तवानाई और जो वसाइल का ज़िया हो रहा है, कभी तो कोई इसका भी हिसाब करेगा।
بہت مشکل ترین صورتحال سے گزرے ہیں، لیکن جتنا ملک نے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے، $14 ارب کے چین سے جو قرض ہے اس کو ریشیڈول ہونا ہے. کراچی سرکل سہیل صاحب اس میں انہوں نے کیا فرق ڈالا؟ مثلا کیا اگر پچھلے 6 ماہ میں یہ عمران خان کو انہوں نے ڈالر کم کیے ہوتے، انہوں نے پیٹرول کی قیمت کم کی ہوتی، انہوں نے مہنگائی کم کی ہوتی، انہوں نے لا اینڈ آرڈر بہتر کیا ہوتا، تو وہ جو عمران خان اپنی مقبولیت کی انتہائی نچلی سطح پہ چلے گئے تھے. جب آپ کو یاد ہوگا جب پاور سے الگ کیے جا رہے تھے تو یہ جو عمران خان کو دوبارہ واپس لایا ہے کہ ان کی شکل دیکھ کر تو نہیں آئے. اسی جو عمران خان نے جو ان کی کارکردگی نہ دکھانے کا یہ رد عمل ہے کہ دوبارہ عمران خان کی طرف آ رہے ہیں لوگ. صاحب بہت اچھا آپ کا کویسچن ہے. پولیٹیکل سٹیبلٹی کسی بھی ملک کے اندر نہ ہونا آپ کچھ نہیں کر سکتے. کچھ ماہ قبل پاکستان کی اہم شخصیت نے چین کا دورہ کیا تھا. چینی صدر نے کہا تھا، بڑا ان کا فکرہ مشہور ہوا کہ فرسٹ پروگریس لیٹر ایشو. ہمارے ہاں معاملہ کیا ہے؟ پروگریس کی راہ میں بے شمار 2014 میں رکاوٹیں بھی کھڑی کی گئی تھی، انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی. ابھی بھی وہی منظر ہے. سٹیبلٹی آنے دیں، وقت کے اوپر الیکشن ہونے چاہیے، ٹائم پورا کرنا چاہیے گورنمنٹ کو، اور پرفارمنس کی بنیاد کے اوپر جو بھی عوام کے پاس جائے گا. اس وقت مہنگائی ہوئی تھی، یہ حکومت اگر نہیں ملک کے مسائل حل کر پائی تھی، مہنگائی کی تھی، خمیازہ بھگتیں گے، عوام دوسرے کو موقع دیں گے. آپ یہ تو آپ کا بیانیوں نے خمیازہ بھگتیں گے. ہم عمران خان جیسے اگر میں عمران سے یہی سوال کروں کہ بھئی اگر 2 بار انہوں نے گورنمنٹ کی عمران یوسف رہی اور انہوں نے پتہ نہیں ٹوٹل اگر آپ 36 نشستوں پہ الیکشن لڑے ضمنی تو 26 میں جیتے. اور جس طرح میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ ابھی آپ کی 4 نشستیں تھیں، بڑی اہم تھی، بلور کی، پھر مردان کی، قاسم مولانا کی، پھر یہ رزلٹ آیا، پھر اس کا آیا رزلٹ. ہمارے شاعر عوام حبیب جانب کہتے تھے کہ اگر لوگ اپنے قاتلوں کے ہیں عشاق میری جہاں، اگر وہ انہیں دے رہے ہیں بھئی ووٹ تو آپ کے یا میرے، اس کے میرے آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپوزیشن کے بیانی کو قبول نہیں کر رہے. وہ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید ان سے بہتر ہیں عمران یوسف رئی، جو خاص طور پر میں کے پی کے حوالے سے کہوں گا آپ سے. جی بالکل مجھے صاحب، میں اس بات میں آپ کی سے 100% اتفاق اس حوالے سے کروں گا کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو 3.5 سال خان صاحب کی حکومت میں جو مہنگائی اور جو صورتحال رہی تھی، اس میں اگر پی ڈی ایم نے اتنا زیادہ سپورٹ کیا ہے، میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی سے زیادہ پی ڈی ایم نے عمران خان کو سپورٹ کیا ہے اس ہیرو شپ ان کو دلانے میں اور اتنا زیادہ پاپولر کرنے میں. میں سمجھتا ہوں اگر 1.5 سال اور عمران خان صاحب کو دے دیتے تو شاید جتنی مہنگائی اور جس قسم کے حالات سے گزر رہی تھی قوم، میرا نہیں خیال کہ اس کے بعد خان صاحب کو شاید کہیں جو ہے کسی ایک جگہ بھی سیٹ کا موقع ملتا. لیکن اگر آپ دیکھیں تو پی ڈی ایم کی جو غلطیاں ہوئی ہیں، خاص طور پر میں سمجھتا ہوں اس میں پیپلز پارٹی پھر بھی قدرے فائدے میں رہی ہے، لیکن نون لیگ نے جو غلطیاں کی ہیں سیاسی، وہ آپ دیکھیں گے کہ اگلے آنے والے انتخابات میں ان کو بھگتنا پڑیں گی. اور یہ ریزلٹس آپ نے پنجاب میں مختلف ضمنی الیکشنز میں بھی دیکھ لیے ہیں. یہی ریزلٹس جو ہے آپ نے خیبر پختونخوا کے ضمنی الیکشنز میں بھی دیکھ لیے ہیں. خیبر پختونخوا میں 4 بڑی نشستوں کے اوپر خان صاحب خود لڑے ہیں، NA-22 NA-24 NA-31 اور NA-45، اور چاروں کی چاروں انہوں نے سیٹیں جیتی ہیں. اور یہ چاروں سیٹیں سے پہلے بھی تحریک انصاف کے پاس تھی. میں سمجھتا ہوں کہ سہیل صاحب کی یہ بات سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں. ملک جس قسم کے حالات سے گزر رہا ہے، جو معاشی صورتحال ہے، اس میں حکومت کو جو ہے اس ملک کو جو ہے استحکام کی بہت زیادہ ضرورت ہے، چاہے وہ سیاسی استحکام ہو، چاہے وہ معاشی استحکام ہم لوگ یہ جواب یہ کہتے ہیں سیاسی استحکام ہو، ملکی استحکام ہو، یہ بیانیہ تو کچھ ایسا لگتا ہے کچھ ادھر والا وہ تو ہونا چاہیے. اس استحکام کو ختم کرنے میں، کم کرنے میں ان لوگوں کے بھی تو بڑے ہاتھ ہیں. لیکن ذرا بشرا، آپ کو جیسے میں نے کہا کہ اس پوری جو ایک زمانے میں بلوچستان نے کتنی بڑی جدوجہد کری، 70 کی دہائی کی مجھے یاد ہے تاریخ، کوئی کتنے ہزاروں بلوچ مارے گئے، پورے ملک کسی نے کچھ نہیں دیکھا، بعد میں بھی جدوجہد کری. تو اس وقت جو آپ کی جو بلوچ لیڈرشپ ہے میجورٹی، وہ عمران خان کے خلاف کھڑی ہوئی ہے. اختر مینگل ہوں، ڈاکٹر مالک ہوں، جو میں یعنی پاپولر نون قسم کی لیڈرشپ ہو. تو اس کے بعد یہ جو فالوئنگ ہے ان کی یا فالوورز ہیں، وہ بھی اس بیانیے کو سپورٹ کرتے ہیں جو اینٹی عمران خان ہے، بلوچ کے لوگ. پھر اچکزئی ہیں.
देखें मुजाहिद साहब, सूरत हाल सामने है कि जिस तरह से अभी तहरीक इंसाफ में शमूलियती प्रोग्रामों का सिलसिला जारी है, तो इसमें सिर्फ हम देख रहे हैं कि चंद पश्तून जो अक़वाम हैं उनकी जानिब से सिर्फ शमूलियती इन प्रोग्रामों में हिस्सा भी लिया जा रहा है और शमूलियत भी कर रहे हैं। कोई भी ऐसी बलोच तंजीम जो है वो इस शमूलियती प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनी है, जिससे ये बात साफ ज़ाहिर हो रही है कि वो इमरान खान को एक्सेप्ट नहीं करते, इमरान खान के बयानिए को जो है वो सपोर्ट नहीं करते। अब जब इन्होंने ये अपनी हकीकी लॉन्ग मार्च जो है वो निकालनी है, उसके लिए भी इन्होंने पश्तून बेल्ट का इंतखाब किया है, इन्होंने बलोच बेल्ट का इंतखाब नहीं किया। कहीं से भी कोई भी काफ़िला जो है जिक्र नहीं है कि बलोच बेल्ट से आएगा और फिर इनके काफ़िले में शामिल होकर जो है ये आगे रावलपिंडी दैन इस्लामाबाद के लिए रवाना होंगे। तो इससे बात साफ ज़ाहिर हो रही है कि इमरान खान अगर यहाँ पर भी अगर कोई ज़िमनी इंतखाबात करवाए जाए किसी नशिस्त के लिए, तो मुझे ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती कि इमरान खान यहाँ से जो है बलूचिस्तान से अपने लिए कोई वोट जो है वो हासिल कर सकेंगे। पंजाब की तरफ इसलिए जोर है भाई, बड़ा सूबा भी है, इलेक्शन भी बड़े होते हैं। बड़ी साहब आपके साथ मैं मार्च में भी गया था और लाहौर के 3 हल्के थे, 4 हल्के थे। भले आप ये कहें कि जी वो आपने शेर के गले में बल्ले डाल दिए तो लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किए थे। अलीम खां की नशे उन्होंने नहीं माना कि भाई क्यों दें, कल तक तो शेखोपुरा में गढ़ी शाहू में हम अलीम खान के हार डाल रहे थे, अब अलीम खान कहने पे हम ये करें। जो ज़िमनी इलेक्शन हुए, फिर ये हुए ननकाना साहब, फिर फैसलाबाद राना साहब का शहर, आबिद शेर को खुद भी कहें, बहरहाल उनका फ़र्क देख लें जी, वो बहरहाल फिर भी वो खातून ने माशाल्लाह ने ननकाना साहब ने बहुत ज़्यादा वोट लिए। फैसलाबाद में भी ये हुआ और बाकी जो, तो इसी में ये कह रहा था कि ये जो पंजाब का इस वक्त जो ज़िमनी इंतखाब का ट्रेंड है वो कोई बहुत बड़ी अगर आने वाले अगर कहें कि 2 माह बाद इलेक्शन है या 6 माह बाद इलेक्शन है, कोई बहुत बड़ा फ़र्क तो नज़र नहीं आ रहा। रजवी साहब, बात यह है जी कि उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वो इसलिए रिलक्टेंट है अर्ली इलेक्शंस पे या इसलिए ख़िलाफ़ है अर्ली इलेक्शन पे कि जो मुल्क के मौजूदा सियासी और माशी हालात हैं वो उनके माफिक नहीं हैं, वो उनके अगेंस्ट जा रहे हैं। डॉलर्स की प्राइस हाइक यानी महंगाई, अफरात ज़र का मसला है, बहुत ज़्यादा मसला है पाकिस्तान में। अगर इमरान खान साहब को अपनी पॉपुलैरिटी बिल्कुल उनको जोम होगा कि जी वो पॉपुलर हैं और उन्होंने साबित किया कि वो पॉपुलर लीडर हैं पाकिस्तान के, तो 11 माह इंतज़ार कर लें। क्यों एक हिजान में मैं जवाब देता हूँ जी, मैं बिल्कुल जवाब देता हूँ। अगर मसला ये है जी कि इलेक्शन तो कराने हैं मौजूदा हुकूमत में, जिन्होंने अगर किसी दोस्त ने जोर डालना था, आपने डालना था या मैंने डालना था, भट्टी साहब ने डालना था या यूसुफ जई साहब ने डालना था या बुशरा बीबी ने डालना था, तो बात यह है कि अगर मैं नाराज़ हूँ तो मुझसे तो आप नहीं करा सकते। मुझे एक ब्रेक की तरफ तो जाना पड़ेगा लेकिन आप ये भी बात पेश नज़र रखें कि जिन बेसाखियों पर जो है इमरान खान की गवर्नमेंट खड़ी थी, अव्वल तो इमरान खान को उसी वक्त मुस्तफ़ी हो जाना था। 7 बैसाखी थी MKM की, 8 बेका थी बाप की, 2 मैंगल की, एक बेचारे को दुबई से पकड़ के लाए थे, एक को अली वजीर को लाए थे, 2-4 और कोई 15 बैसाखियाँ इनको दे दी। तो हुकूमत जो है वो तो बैसाखियाँ, जिन्होंने बैसाखियाँ दी उनकी खड़ी हुई है ना। ये खान साहब की या PTI नून लीग की हुई। इसके साथ ही मुझे कहा जा रहा है मैं ब्रेक लूँ, तो ब्रेक के बाद जरा कंक्लूड करेंगे अपने मेहमानों के साथ। टीवी में एक बार फिर मुजाहिद वली खुशामदीद कहता है। और आप देखें ना 3-4 बल्कि 4 सूबों को बस कहा जा रहा है कि जस्ट कंक्लूड करें जी। बुशरा, तो मुस्तकबिल में भी ऐसा ही लगता है कि जो इस वक्त जो बलूचिस्तान की सियासत कौमी सियासत से आइसोलेट है, इसका अभी इम्पैक्ट कम ही पड़ेगा कौमी सियासत का बलूचिस्तान पर, लोकलाइज ही रहेगी। बिल्कुल मुजाहिद साहब, देखें सूरत हाल जो इस वक्त नज़र आ रही है उससे यही लग रहा है कि बलूचिस्तान पर जो है इस कौमी सियासत का असर इंतहाई कम पड़ेगा। ख़ुसूसन अगर हम बात करते हैं कि जिस तरह से अभी नून लीग आई है तो लोग नून लीग से काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता करके बैठे हैं और यही उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में ये जो है महंगाई को ख़त्म करेगी और एक मरतबा फिर से लोगों को जो है वो जीने की आरजू मिल जाएगी। लेकिन जहाँ बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो हमें पार्टी नहीं बनना चाहिए, लेकिन सूरत हाल काफ़ी सामने जो है वो देखने में नज़र ही आई कि PTI जब आई तो उसने दावा तो यही किया था कि तमाम सूबों को एक साथ बल्कि पूरे मुल्क को एक साथ लेकर चलेगी, लेकिन यहाँ पर किसी किस्म की बलूचिस्तान में तब्दीली नजर नहीं आई। उन्होंने वो तवज्जो नहीं दी, हालांकि उनके MP भी आए। मैंने चले इमरान से बात करते हैं।
इमरान मुस्तकबिल में केपी में, क्योंकि एक और बात भी हुई, आपने देखा कि सबों ने, एएनपी ने इलेक्शन अपना ही लड़ा, जीओआई ने अपना इलेक्शन अपना ही लड़ा, बिलोर ने इलेक्शन अपना ही लड़ा। आइंदा भी आपको लगता है कि वहाँ का कुछ ट्राइबल सिस्टम भी है, कुछ रिलीजियस मसला भी है कि पार्टियाँ, और उसका सबसे बड़ा फ़ायदा इमरान खान को पहुँचता है जब पार्टियाँ खुद सिर्फ अपना इलेक्शन लड़ती हैं? जी बिल्कुल ऐसा ही है मुझे साहब। अभी जो ज़िमनी इंतखाबात में हमने देखा कि पीडीएम की जितनी जमातें थी, जिस हलके से जिस जमात का उम्मीदवार मौजूद था, सिर्फ उसी जमात के लोगों ने उसके लिए कैंपेन भी की, उसके लिए भागदौड़ भी की, उसके लिए एक्टिविटीज़ हुई, सरगर्मियाँ हुई, और इलेक्शन वाले दिन भी वही लोग जो है उनको वोट देने के लिए यही आप लग रहा है कि मुस्तकबिल इलेक्शन में? जी मुस्तकबिल में बिल्कुल ये सूरत हाल होगी। उसका अल्टीमेट फ़ायदा जो है वो तहरीक इंसाफ को। बट आप क्या समझते हैं कि जो पास्ट के इलेक्शन हुए हैं पंजाब में, क्या आप समझते हैं कि एक बहुत बड़ा रीज़न है, और थोड़ा बहुत मैं भी जानता हूँ, कि जो नवाज शरीफ का पॉलिटिक्स का स्टाइल था वो एक तरह मुख्तलिफ था, एक हम्बलनेस, लोगों से मिलना जुलना। शहबाज शरीफ साहब फास्ट हैं, तेज़ हैं, लेकिन उनमें एक वो रिलेशन नहीं बनाते। क्या नवाज शरीफ साहब ये जिसे कहते हैं कि उनकी आमद या उनकी जैसे उस वक्त कहते थे अगर बेनज़ीर भुट्टो नहीं आई तो शायद 2007 का इलेक्शन भी जीते, ऐसे ही है? जी बिल्कुल, मियाँ नवाज शरीफ के आने से डेफिनेटली बहुत बड़ा असर पड़ेगा जी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो इस वक्त खासी पीछे को जा रही है या नीचे को जा रही है, वो कम से कम उसके मेयार के मुताबिक या उस पैमाने पर ज़रूर आ जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टफ टाइम दे सके। क्योंकि इस वक्त अगर 1, 2, 3 माह में इलेक्शन होते हैं तो डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया बिक भी रहा है और वो अच्छी तरह लोग बाई भी कर रहे हैं, लेकिन उसका वाहिद तोड़ जो है वो मियाँ नवाज शरीफ ही हैं कि वो वापस आते हैं तो तहरीक इंसाफ को टफ टाइम मिलेगा। मुश्किल ही हो, एक लाइन में दीजिएगा क्योंकि आपके दोस्त ही नाराज ना हो जाए। क्या नवाज शरीफ के आने में खुद उनके दोस्त पार्टी या कुछ रुकावट है? नहीं, वो एक आज मखसूस वक्त पे आएंगे जी। वो चाहते हैं कि 11 माह मिलें ताकि हम पेट्रोल और लाइन में पूछूं तो सुहेल, इस्लामाबाद में आमद तो होगी ही होगी, आप समझते नहीं इस्लामाबाद से पहले धकेल दिया जाएगा? इस्लामाबाद आने का रास्ता हमवार हो सकता है, धरना नहीं होगा, जलसा वो कर सकते हैं, उसकी इजाज़त मिलना भी कोई रुकावट नहीं है। लेकिन क्या खान साहब का हकीकी आज़ादी मार्च के नतीजे में जो उनके पसे पर्दा मकासद है वो पूरे होंगे? तो जवाब इस्लामाबाद की फ़ज़ाओं में नफ़ी में। मुझे इल्म ही था कि हमारे जो चारों सूबों के 4 बड़े ब्यूरो चीफ जब गुफ्तगू करूँगा तो वक्त की तंगी सामने आएगी जो है, लेकिन मैं बड़ा मुझे आई फील अच्छा महसूस हो रहा है, और कोशिश करेंगे कि आइंदा भी इसी तरह चारों सूबों के ब्यूरो चीफ्स को बिठाल कर कौमी सियासत पर गुफ्तगू करें। इन सारों का शुक्रिया अदा करते हुए GTV से मुजाहिद बरेलवी को इजाज़त दीजिए।